अस्सलामुअलैकुम, बोलिए खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए नाजरीन से कहेंगे कि दिलों को थाम लें। खबर देंगे हुकूमत ने हाई ऑक्टेन पेट्रोल की कीमत में 200 रुपये बढ़ा दिए हैं। 334 रुपये लीटर में मिलने वाला हाई ऑक्टेन पेट्रोल अब 534 रुपये लीटर मिलेगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसला कर लिया गया है। हाई ऑक्टेन फ्यूल पर मौजूदा लेवी 100 रुपये फी लीटर से बढ़ाकर 300 रुपये लीटर कर दी गई। फैसले के बाद हुकूमत को तकरीबन 9 अरब रुपए माहाना बचत मुतवक्के है। हुकूमत ने हाई ऑक्टेन पेट्रोल की कीमत में 200 रुपये बढ़ा दिए हैं। 334 रुपये लीटर मिलने वाला हाई ऑक्टेन पेट्रोल अब 534 रुपये लीटर मिलेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसला कर लिया गया है। हाई ऑक्टेन फ्यूल पर मौजूदा लेवी 100 रुपये फी लीटर से बढ़ाकर 300 रुपये फी लीटर कर दी गई है। फैसले के बाद हुकूमत को तकरीबन 9 अरब रुपए माहाना बचत मुतवक्के है। हुकूमत ने हाई ऑक्टेन पेट्रोल की कीमत में 200 रुपये बढ़ा दिए हैं। 334 रुपये लीटर मिलने वाला हाई ऑक्टेन पेट्रोल अब 534 रुपये लीटर मिलेगा। नाजरीन को आगाह कर रहे हैं, हुकूमत ने हाई ऑक्टेन पेट्रोल की कीमत में 200 रुपये बढ़ा दिए। 334 रुपये लीटर मिलने वाला हाई ऑक्टेन पेट्रोल अब 534 रुपये लीटर मिलेगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसला कर लिया गया। हाई ऑक्टेन फ्यूल पर मौजूदा लेवी 100 रुपये फी लीटर से बढ़ाकर 3 रुपये फी लीटर कर दी गई है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि दुनिया इस वक्त कई मुश्किलात का सामना कर रही है और हुकूमत ये फैसला कर रही है कि कौम पर कम से कम बोझ डाला जाए। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर 69 अरब रुपए का बोझ बर्दाश्त किया ताकि अवाम को किसी किस्म की तकलीफ का सामना ना हो। इम्कान जाहिर किया कि जंगी हालात मज़ीद चंद हफ्तों या महीनों तक चल सकते हैं। कि जो जंगी हालात हैं और जो इलाकाई तनाज़े हैं इस वक्त वो जल्द से जल्द उनको वो ख़त्म हो। लेकिन एज आई सेड इन माय वेरी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस जो हमने डार साहब के साथ और अली परवेज़ साहब के साथ की थी कि होप इज़ नॉट अ स्ट्रैटेजी। और इसलिए क्योंकि इस वक्त जिस तरह एस्केलेशन हुई है और ख़ास तौर पे जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट किया गया है, तो ये हो सकता है कि सूरत हाल कुछ हफ्तों तक या खुदा ना खास्ता कुछ महीनों तक भी ये बरकरार रहे जब तक ये डिस्ट्रप्शन जो है वापस नहीं चली जाती। खबरों में आगे बढ़ेंगे। PSL 11 अपने शेड्यूल के मुताबिक 26 मार्च से शुरू होगी। शायकीन को नहीं बुलाया जाएगा। इख्तितामी तकरीब को मनसूख कर दिया गया। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि PSL एक इंटरनेशनल ब्रांड है जिसमें गैर मुल्की खिलाड़ी भी शामिल हैं, इसलिए इवेंट को मुलतवी करना मुमकिन नहीं था। PSL के मैच सिर्फ 2 शहरों कराची और लाहौर में कराने का फैसला कर लिया गया। चेयरमैन PCB ने बताया कि इफ्तिताही तकरीब को मनसूख करवाया गया है। अखराजात ज़्यादा नहीं होंगे, जबकि फ्रेंचाइज को गेट मिनी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अदा करेगा इंशाअल्लाह ताला। और 26 से ही शुरू होगी। जब तक ये थोड़ा सा क्राइसिस चल रहा है, हो सकता है 10 दिन में ख़त्म हो जाए, हो सकता है 15 दिन में ख़त्म हो जाए, उस वक्त तक हम स्टेडियम में क्राउड को इजाज़त नहीं देंगे। तो जो मतलब ये है कि मैचेस जो होंगे वो बगैर क्राउड के होंगे। मैचेस हमारे इस दफ़ा हमने फैसलाबाद में भी रखा था, पेशावर में भी रखा था, पिंडी में भी होते थे। इस दफ़ा कोशिश कर रहे थे कि नहीं मुमकिन हुआ, लेकिन अगले साल इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद और मुजफ्फराबाद में भी करेंगे। अब हम सिर्फ 2 शहरों में करेंगे, लाहौर और कराची में। अनफॉर्चुनेटली ये मुश्किल डिसीजन था, लेकिन हमें करना पड़ा। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो हमने इफ्तिताई तकरीब एक बहुत ग्रैंड किस्म की रखी हुई थी, हमने उसको मनसूख कर दिया और हम सीधा मैच पे जाएंगे ताकि कोई ऐसे खर्च ना हो जहाँ पे हम एक तरफ सेविंग कर रहे हैं और दूसरी तरफ इस तरह का हिस्सा हो। ट्रंप की ईरान के बिजली घरों को निशाना बनाने की धमकी के बाद तेहरान के गिरदोनवाह में ज़ोरदार धमाके सुनाई दिए गए हैं और आपको पता चलें कि धमाकों की आवाज़ से ये इलाके गूंज उठे हैं। तेहरान पर भी शदीद बमबारी की गई है। इजरायली फोर्सेस ने मिसाइल बनाने वाली फैक्ट्री को निशाना बनाने का दावा किया है। इंसानियत से आरी सफाक इसराइल की जारहियत जारी। सहूनी फौज के ईरान के दारुल हुकूमत में अहम तंसीबात पर हमले। तेहरान पर शदीद बमबारी। शहर के मशरक़ी हिस्से धमाकों से गूंज उठे।
اسرائیلی فورسز کا تہران میں میزائل بنانے والی فیکٹری کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ٹرمپ کے ایران کے بجلی گھروں کو نشانہ بنانے کی دھمکی کے بعد پردیس اور دماوند میں زوردار دھماکے سنے گئے۔ دماوند میں ایران کے سب سے بڑے بجلی گھروں میں سے ایک موجود ہے۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق جنگ کے آغاز سے اب تک ایران میں 1500 سے زائد افراد شہید اور 20,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ ایران کا اسرائیل کی جوہری تنصیبات کے حامل شہر ڈیمونا پر میزائل حملہ۔ ناظرین کو آگاہ کریں کہ عراق پر بھی میزائلوں کی بارش کر دی۔ ہولناک حملوں میں 10 اسرائیلی ہلاک، 180 سے زائد زخمی۔ اسرائیل بھر میں ایمرجنسی نافذ، نیتن یاہو نے اسے اب تک کی جنگ کی سب سے مشکل شام قرار دیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے ایرو اسپیس فورس کے کمانڈر سید ماجد کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیل کے مقبوضہ علاقوں پر ایران کے بیٹوں کا غلبہ قائم ہو گیا۔ ایران کے دشمنوں پر تابڑ توڑ حملے جاری۔ اسرائیلی شہروں دیمونا اور اراد میں ایرانی میزائلوں نے تباہی مچا دی، کئی عمارتیں تہ و بالا ہو گئیں۔ ہولناک حملوں میں 10 افراد ہلاک، 180 سے زائد زخمی۔ اسرائیل بھر میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اسے اب تک کی جنگ کی سب سے مشکل شام قرار دیا۔ ایران نے تازہ حملوں میں بیلسٹک میزائلوں کی بارش کر دی۔ میزائل وسطی اسرائیل میں گرے، سارے بج اٹھے، متعدد عمارتوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ ایران نے بحر ہند میں واقع امریکی فوجی اڈے ڈیاگو گارشیا پر میزائل حملوں میں ملوث ہونے کی تردید کر دی۔ خلیجی ممالک بھی حملوں کی زد میں۔ متحدہ عرب امارات میں المنہاد ایئر بیس اور کویت میں علی السالم ایئر بیس کو نشانہ بنایا گیا۔ ریاض پر 3 بیلسٹک میزائل داغے گئے۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق ایک میزائل کو دفاعی نظام نے روکا جبکہ 2 غیر آباد علاقے میں گرے۔ متحدہ عرب امارات کے قریب بحری جہاز پر میزائل حملہ، جہاز کو نقصان پہنچا، عملہ محفوظ رہا۔ عراق میں فوج کے انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا گیا، ایک افسر جاں بحق ہو گیا۔ ترجمان ایرانی وزارت دفاع نے 2 ٹوک اعلان کیا کہ دشمن کے مکمل سرنڈر تک جنگ پوری شدت اور طاقت کے ساتھ جاری رہے گی۔ اور بھی آپ بتائیں کہ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کے چھکے چھڑا دیے ہیں۔ دشمن کے ناقابل تسخیر سمجھے جانے والے طیارے بھی زمین بوس ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ امریکہ کو بڑا دھچکا، ایران کا ایک اور امریکی طیارہ تباہ کرنے کا دعویٰ۔ ایرانی فوج نے F-15 گرانے کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے۔ ایرانی جنگ میں تباہ ہونے والے امریکی طیاروں کی تعداد 17 ہو گئی ہے۔ ایران کو تڑنے والا سمجھنا دشمن کی بڑی بھول ثابت ہوا۔ ایران نے جنگ میں امریکہ اور اسرائیل کو ناکوں چنے چبوا دیے۔ قطر میں ہیلی کاپٹر تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں 6 افراد جان سے گئے۔ قطری وزارت دفاع کے مطابق ہیلی کاپٹر معمول کی پرواز کے دوران سمندر میں گر کر تباہ ہو گیا، جس کی وجہ تکنیکی خرابی بتائی جا رہی ہے، جبکہ امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر سرچ آپریشن میں مصروف ہیں۔ ٹرمپ آگے گواہ بیٹھے اور پیچھے کھائی ہے۔ صورتحال انتہائی بری ہو چکی ہے اور ٹرمپ پھنس چکے ہیں۔ سابق امریکی سیکرٹری دفاع نے امریکی صدر کی خام خیالی پر تنقید کے نشتر برسا دیے ہیں۔ CIA کے سابق ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ ٹرمپ ٹھوس منصوبہ بندی کے بجائے خیالی منصوبہ پر انحصار کر رہے ہیں۔ برطانوی اخبار سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ آیت اللہ خامنائی کا قتل ایک بڑی غلطی ثابت ہوا، کیونکہ اس سے کسی عوامی بغاوت کے بجائے ایک زیادہ سخت موقف رکھنے والی قیادت سامنے آ گئی ہے۔ امریکی انتظامیہ نے ایران کی جانب سے آبنۂ ہرمز بند کیے جانے کے امکان کے لیے پیشگی تیاری نہیں کی، حالانکہ یہ خطرہ ہمیشہ قومی سلامتی کے اجلاس میں زیر بحث رہا تھا اور عالمی تیل بحران کا سبب بن سکتا تھا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔